जी गाइस देखें नाश्ता है। ये कैसा नाश्ता है देखें। ये मैंने ख़ुद बनाया है। बहुत कलरफुल है, मज़े का है। इसको कहते हैं स्क्रम्बल। स्क्रम्बल नाश्ता। ऐसे ऊपर हिलाते रहते हैं तो ये दानेदार बन जाता है। इसके अंदर फिर मैंने करेला कीमा डाला है, थोड़ा मिक्स किया है, और अपनी पसंद की दही डाली है। और ये आपकी जनाब वाली घूमती चाय है, ये देखें। और आपको बहुत मज़ा आएगा। ये वाला नाश्ता देख के भी मज़ा आ रहा होगा। ये देखें, ये हा। ये आज सुबह की नाश्ता है, सुबह की चाय है जी। ठीक है, तो ये स्क्रम्बल नाश्ता क्या होता है ज़रा दोस्त बताएं। से एग्री कर लें तो ये तो मुज़ाकरात ये नहीं होते हैं कि एक दिन आप बैठे, दूसरे पहली मीटिंग में वो आए नहीं, सिर्फ एक लीडर उठ के आए, दूसरी मीटिंग में वो आए और वादा किया जी कि हम लाएंगे, तहरीरी नहीं लाए, फिर 42 डेज हम इंतज़ार करते रहे, 6 हफ्ते इंतज़ार करते रहे। 6 हफ्ते बाद वो अपने मुतालबात लेके आए, हमें कहते हैं जी कि अभी खड़े आप कमीशन ऐलान करते हैं। ऐसे मुतालबात का एक करीना सलीका तरीका होता है, और मेरा ख्याल है कि शायद वो पार्टी मुज़ाकरात के जो कायदे उसूल और कुल्लिये होते हैं, फार्मूले होते हैं, तरीका है कार होते हैं। सर जी, इरफान सिद्दीकी साहब सेनेटर की बातें आप सुन रहे थे। आप यकीन करो ये पाँव पकड़ रहे हैं उनके कि आओ तो सही, आओ तो सही। यार ये क्या बात है, ये बात ख़त्म ही नहीं हो रही। वो बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंस से कर रहे हैं। छोटे से बच्चे को भी पता चल गया कि उन्होंने कहा हम नहीं आएंगे। अभी पता है आपको, सारे इजलास में पहुंच गए। आज़म रज़ीक ताड़र, राजा परवेज़ अशरफ, इरफान सिद्दीकी, ये सारे उधर पहुंच गए, बैठे हैं ऐसे करके, इंतज़ार कर रहे हैं, ऐसे इंतज़ार कर रहे हैं, आओ भी सही भाई, आओ भी सही। और वो कहते हैं ऐसे नहीं आना। ये यार या गिरने की हद नहीं होती भाई। कमाल है, तुम्हारे पास हुकूमत है। मैंने रात को एक वीडियो बनाई है कि मुझे लगता ये है कि शहबाज शरीफ जेल में है और इमरान खान वज़ीर आज़म है, और मुज़ाकरात हो रहे हैं, और वज़ीर आज़म जो है ना वो मान नहीं रहा, और शहबाज कहते हैं खुदा के लिए आ जाओ, खुदा के लिए आ जाओ, मुझे जेल से निकालो। सर जी ये क्या चीज़ है। वो कुछ लोगों ने मुझे मैसेज किया कि सर आप रोज़ पूछ रहे होते हैं कि ये मुज़ाकरात हुकूमत क्यों ले दबू हुई है, क्यों मिन्नतें तरले कर रही है। वो कह रहे हैं चैम्पियन ट्रॉफी हो रही है, फितना ताकि कोई शोर शराबा ना करे, और बाहर के मुल्कों के सदर आ रहे हैं। और भाई ये तरीका है किसी को मनाने का, अपनी हुकूमत की रिट मनाने का ये तरीका है। फिर तो कोई भी उठ के आ जाएगा, कहेगा जी मैं इस्लामाबाद का रास्ता रोकता हूँ। एक इस्लामाबाद के एक सिकंदर ने रास्ता रोक लिया था ना, याद है ना आपको। ये कोई तरीका है हुकूमत का। आप यकीन करें सियासी तौर पे हुकूमत जो है बिल्कुल वो जो है ना पीछे जा रही है, बिल्कुल पीछे जा रही है सियासी तौर पे। अब इसका क्या करें, इनका बताएं। वो आ ही नहीं रहे। अब ये तमाशा है, स्पीकर के चैम्बर में इकट्ठे हुए बैठे हैं लोगों को दिखाने के लिए कि ऐसी तो बड़े नेक आ जी, देखो वो ही नहीं आ रहे। और भाई नहीं आ रहे, ताली दोनों हाथों से बजती है। वो नहीं आ रहे, बस खत्म करो। एक हफ्ते से उन्होंने कहा हम मुज़ाकरात नहीं करेंगे। ये 7 दिनों से उनका रोजाना अखबारात के जरिए, टीवी के जरिए ये कह रहे हैं कि एक बारी आता सही, एक बारी साता सही, जुत्ती पावा तो काफिर आखी। वो नहीं करना चाहते मुज़ाकरात। उन्होंने हिम्मत है ना, जेल च उन्हों का बंदा पिया है ना सर, साडा बंदा तो नहीं ना पिया। तो मुज़ाकरात भी वही नहीं करना चाहते। अब इसका तो कोई फलसफा समझे, मैनू कोई फलसफा समझ नहीं। आज़म रज़ीक ताड़, राजा परवेज़ अशरफ, इजाज़ुल हक, खालिद मकसी भी स्पीकर पहुंच गए जी। उत्थे सारी टीम, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज के खिलाफ वो पहुंच गए जी, सारे उधर पहुंच गए ने जी। हुण दसो मैं की करा। अच्छा सर जी, मुज़ाकरात वाली टीम दे कोलों अपोजिशन वाले नहीं जा रहे, तो वो हुण कल्ले बैठे ने बेचारे, चाह शाह पी रहे ने। एक दफ़ा पी लई उन्हें, दोबारा फिर उन्होंने कहा इरफान सिद्दीकी ने मैनू होर चाह पिलाओ। इंतज़ार तो करना है ना उन्होंने। ए हालात ने सर जी, ए हालात ने, ये हमारी पॉलिटिक्स है। और ये पॉलिटिक्स क्यों है, क्योंकि ऊपर ने ड्राइवर ने कह दिया है कि तुसी इंज गड्डी चलानी है, पहले गेयर चलानी है, और वो इस्लामाबाद तक लेके जानी है पहले गेयर, क्योंकि ड्राइवर ने कहता है ना सर जी।
برا حال ہے سر جی. یہ مذاکرات اول تو ہونے نہیں چاہیے تھے, تو ہوئے ہیں, تو اب اور تباہی ہو رہی ہے. یہ دونوں, وہ کہتے ہیں نا, نانی نے خصم کیتا تے برا کیتا, برا کر کے چھڑ دیتا تے اور برا کیتا. یہ وہ والے حالات ہیں. اچھا جی, اس وقت دھڑا دھڑ بل پیش ہو رہے ہیں. میں دیکھ رہا ہوں اسمبلی میں بل پیش ہو رہے ہیں. آج میں دیکھوں گا ہمارا جو بل ہے گروپ لائف انشورنس کا, وہ پیش ہوتا ہے یا نہیں ہوتا, اس کا ہمیں بڑا انتظار ہے. پیش قومی اسمبلی میں تو کر دیا تھا, ادھر روز ان کے لڑائی جھگڑے ہو رہے ہوتے ہیں, ہمیں ان کی سمجھ نہیں آتی, اور وہی نہیں کرنے دے رہے لڑائی جھگڑے. یہ اپوزیشن والے, یہ میں نے کہہ دیا ہے میں نے کہہ دیا ہے جتنے مرضی مذاکرات کریں, نیچے لگ جائیں, عمران کو رہا کر دیں. انہوں نے 5 سال آپ کو حکومت نہیں کرنے دینی, انہوں نے رولا ڈالتے رہنا ہے. یہ ذہن بنا لیں, اس کا کوئی اور طریقہ نکالیں, ورنہ انہوں نے یہ آپ کو نہیں کام کرنے دینا. یہ پکی بات ہے, پکی تے پیٹھی گل ہے سر جی ہے. انہوں نے مذاکرات کریں یا نہ, فیل ہوں یا پاس ہوں, انہوں نے آپ کو حکومت نہیں کرنے دینی. آپ جو مرضی کر لیں. ایک بندے کا دماغ ہی الٹا ہے, اس کا دماغ ہی الٹا ہے. اس کا دماغ صرف یہ کہ میں نے وزیر اعظم کی کرسی پہ بٹھاؤ. انوکھا لاڈلا کھلن کو مانگے چاند. جی میں نے چاند چاہیے کھیلنے کے لیے. اب نہ چاند کیسے اس کو ہم دے دیں, نہیں نہ دے سکتے. تو یہ صورتحال ہے. باقی جناب خبریں آ رہی ہیں سپریم کورٹ سے. سپریم کورٹ سر جی آپ پر دھاپی پئی ہوئی ہے. منصور علی شاہ نے رولے ڈال دیے ہیں, لڑائیاں جھگڑے شروع ہیں, جج آپس میں گتھم گتھا ہونے والے ہیں. اب اسمبلی میں یہی ہوگا کہ اگر بڑا بینچ بنائے نا, سارے ججوں کو بٹھا دیں, مجھے لگتا ہے وہاں یہ ایک دوسرے کے گریبانوں کو پکڑ لیں گے. یہ اس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے سپریم کورٹ میں, خاص طور پہ سپریم کورٹ میں, اور ہائی کورٹ میں بھی ایسے ہی ہوگا. اور 11 تاریخ کو جناب انہوں نے بلا لیا اجلاس. نئے جج آ رہے ہیں ہر جگہ سے, ادھر وکیلوں میں نئے جج بن رہے ہیں ہمارے ہائی کورٹوں میں, اور ہائی کورٹ سے اوپر جا رہے ہیں. جو پہلے جج بنے بیٹھے ہیں وہ اوپر جا رہے ہیں. یار انہوں نے ظلم کیا ہے. 17 جج تھے سپریم کورٹ کے, 17 دونے 34 کر دیے, 2 یعنی کہ ڈبل کر دیے. یہ کہیں بھی نہیں ہوتا ایسے, کہیں بھی ایسے دنیا میں نہیں ہوگا. میں آپ کو یہ بتا دوں, دنیا میں نہیں ہوگا کہ جناب انہوں نے ڈبل کر دیے. ٹھیک ہے, تو یہ صورتحال ہے. اور اے والی ویڈیو ساڑی دیکھو تے اس تو بعد جناب علی پھر تبصرے کرو کہ اے کی گل ہے تے کی نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, اللہ حافظ. ہاں جی, یہ اہم ویڈیو دیکھنے سے پہلے 1 منٹ کی یہ بات سن لیں کہ گروپ لائف انشورنس کے جو دوست بار بار پوچھ رہے ہیں ان کو ہم یہ بتا دیں کہ ریٹائرڈ ملازمین کے گروپ لائف انشورنس کا کیس جو اسلام آباد ہائی کورٹ میں نوٹس کیا تھا, وہ بل جو ہے نا اسمبلی میں پیش ہو گیا ہے, اور بل کے بعد وہ اسٹینڈنگ کمیٹی نے بھی منظور کر لیا ہے. حکومت نے بھی کہا ہے کہ ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے. یہ بل پیش کیا ہے سید رفیع اللہ ہے, کراچی حلقہ 230 کے MNA. اس نے کیا ہے کہ یہ سب کو گروپ لائف انشورنس ملنا چاہیے. ٹھیک ہے, یہ بل اس نے پیش کیا ہے. بہت بڑی پروگریس ہے. اور ہائی کورٹ نے آرڈر منگوایا تھا, تو وہاں پہ انہوں نے بیان دیا ہے سرکاری وکیل نے کہ جناب اگر یہ بل پاس ہو جائے تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, اور ہم یہ بل پاس کروائیں گے. ٹھیک ہے, یہ حکومت نے بھی وہاں پہ بیان دے دی ہے, باقاعدہ عدالت میں دی ہے. تو عدالت نے وہ کیس سارے رکھ دیے ہیں. اس نے کہا جب یہ فیصلہ ہو جائے گا, بل پاس ہو جائے گا, پھر آپ درخواست دے کے یہ کیس نکلوا سکتے ہیں. اب جن دوستوں نے کیس فائل نہیں کیا نا, وہ لازمی رابطہ قائم کریں میرے ساتھ, ان کے لیے پھر نقصان دہ ہو جائے گا. لیکن جو دوسرے لوگ جنہوں نے پیش کیا ہے وہ تسلی میں رہیں, اور جنہوں نے اپلائی نہیں کیا, نئے لوگوں نے, نئے ریٹائرمنٹ لوگوں نے جنہوں نے اپلائی نہیں کیا, وہ لازمی اپلائی کریں. وہ شناختی کارڈ کی کاپی دیں, ریٹائرمنٹ کا لیٹر دیں, اور میرے ساتھ ٹیلی فون کریں. ان کو ہم فیس بھی تھوڑی سی بتائیں گے. ٹیلی فون پہ رابطہ قائم کریں, ان کو میں ساری تفصیل بتاؤں گا. منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ 0300472572 رابطہ کریں. اور اب دیکھیں یہ اہم ویڈیو.